अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। पाकिस्तान की सियासत की इंटेलेक्चुअल बैंकरप्सी, इखलाकी ज़बूहाली, नफ्सियाती जो उसका कोलैप्स है, जिसे साइकोलॉजी में रिग्रेशन कहते हैं, उसका अंदाज़ा आप सिर्फ इस सूरत हाल से लगाएं कि पाकिस्तान की सियासत की गुज़िश्ता 24 घंटों की सबसे बड़ी जो स्टोरी है, वो और कुछ नहीं है, वो सिर्फ ये है कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान की हमशीरा, उनकी बहन मोहतरमा अलीमा खान साहिबा को जो गंदे अंडे मारे गए अडयाला जेल के बाहर, वो सही मारे गए या गलत मारे गए। और अगर आप ट्विटर और सोशल मीडिया पे जाएं तो बआसानी आप ये देख सकते हैं कि पीएमएलएन के और हुकूमत के बहुत से वज़रा, जिनका ताल्लुक पंजाब हुकूमत से भी है और जिनका ताल्लुक फेडरल गवर्नमेंट से भी है, वो इसे एक ना ये दूसरे तरीके से एक्सक्यूज़ के ज़रिए इसे जस्टिफाई करते, सही साबित करते हुए इखलाकी तौर पे नज़र आते हैं। ना सिर्फ वो बल्कि उनके मीडिया के बहुत से माउथ पीसेस जो हैं, वो भी इसे जस्टिफाई कर रहे हैं। उसमें ऐसे भी बहुत से ट्विटर हैंडल हैं जिन्हें पंजाब की चीफ मिनिस्टर जनाब मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा खुद से फॉलो करती हैं। ये पूरा मामला है क्या? इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बहुत सा गम और गुस्से का इजहार तो किया ही गया है, और पीएमएलएन और उनके सपोर्टर्स की तरफ से इसमें बहुत ज़्यादा मज़े भी लिए जा रहे हैं। लेकिन इसका कॉमन सेंस एनालिसिस के इसके लिए कौन ज़िम्मेदार है, वो अभी तक मैंने देखा नहीं है। इस हवाले से बहुत से पॉइंट्स मेरे पास हैं, एक-एक करके मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये जूते फेंकना, इंक फेंकना, ये अंडे फेंकना जो है, ये मगरिब की सियासत में कोई नई चीज़ नहीं है। गुज़िश्ता 20, 25, 30 बरस में इस किस्म के सैकड़ों वाक़यात हो चुके हैं। दिल जले लोग किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, किसी मीटिंग में, किसी जगह जहाँ एक पब्लिक प्लेस में पॉलिटिशियन उनके हाथ आते हैं, सड़क के ऊपर, ट्रेन स्टेशन के बाहर, उनको जूते फेंकते हैं, उनके ऊपर इंक फेंकते हैं, उनके ऊपर उनको अंडे मारने की कोशिश करते हैं। अमूमन इसका किसी सियासी जमात से ताल्लुक नहीं होता। लोग थोड़ी देर के लिए कहीं गिरफ्तार होते हैं, डिटेन होते हैं, अक्सर उनके ऊपर कोई मुकदमा या पर्चा नहीं होता, उन्हें माफ़ कर दिया जाता है। लेकिन पाकिस्तान में जो सूरत हाल है, ये अब कई वजूहात की वजह से ये बड़ी यूनिक है, बिकॉज़ इसमें खुल्लम खुल्ला लोग ये महसूस करते हैं, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी है, मीडिया के भी बहुत से लोग हैं, और मैं आपके सामने और भी बहुत सी एविडेंस रखूंगा कि इसका शक लोगों को पंजाब हुकूमत, पंजाब की चीफ मिनिस्टर जनाब मोहतरमा मरियम नवाज़ के ऊपर है, उनकी पुलिस के ऊपर है, उनकी इंतज़ामिया के ऊपर है कि इन्होंने करवाया। और बाज़ लोगों को ये शक है कि पंजाब हुकूमत के जो अन्नदाता मालिक हैं, जो पंजाब हुकूमत से बहुत मोहब्बत करते हैं, बड़ी शफ़क़त फरमाते हैं, ये शायद उन्हीं का काम है। इसके फैक्ट्स क्या है? आप ये देखिए कि पुलिस कहती है, डॉन अखबार में जो हेडलाइन लगाई गई है कि 2 औरतें जो हैं, पुलिस कहती है कि हमने उनको गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ये भी कहती है कि जिन्हें हमने गिरफ्तार किया, ये दर हकीकत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ी के वर्कर्स हैं। 2 एसोसिएशंस वहाँ केपीसी आई थीं, एक का ताल्लुक कोई क्लर्क्स एसोसिएशन था, दूसरा कोई जनरल एडमिनिस्ट्रेशन की एसोसिएशन थी। इन औरतों ने सवाल पूछे, चूँकि मोहतरमा अलीमा खान साहबा ने उनके सवालों के जवाब नहीं दिए, उन्होंने गुस्से में उन्हें अंडे मारे। अब इसकी कॉमन सेंस प्रॉब्लम ये देखें, इसका मतलब पुलिस ये कह रही है कि उन औरतों को पहले से ये पता था कि मोहतरमा अलीमा खान साहिबा उनके सवालों के जवाब नहीं देंगी। इन एंटिसिपेशन ऑफ अलीमास फेलियर ये अपने गंदे अंडे अपने साथ अपने बैग्स में लेकर आई हुई थी। इन अदर वर्ड्स, कानून की नज़र से दिस इज़ अ प्री मेडिएटेड एक्ट, एक ऐसा एक्ट जिसकी साजिश पहले तैयार की गई थी, ये साजिश तैयार करके आई थी। पुलिस कहती है कि हमने इनको गिरफ्तार कर लिया। अब दूसरी तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि पुलिस बकवास कर रही है, यहाँ पे कोई सवाल पूछे नहीं गए, ये कैमरास के पीछे छुपी हुई थी, मौके का फ़ायदा उठा के इन्होंने अंडे मारे, अंडे मारते ही ये वहाँ से दौड़ गईं, और इनको दौड़ने में पुलिस ने फैसिलिटेट किया, यानी पंजाब पुलिस ने इन औरतों को मौका वारदात से दौड़ने में उनकी बहुत ज़्यादा मदद की। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पोजीशन है, इसे खासी तक़वियत मिलती है 2-3 चीज़ों से। पहली तो आप ये देखते हैं कि जो वीडियोज़ हैं इस इंसिडेंट की, उससे भी तकरीबन हूबहू उसी किस्म का मामला है जैसा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग उसे डिस्क्राइब कर रहे हैं। दूसरा, ऐसी वीडियो भी है जहाँ देख सकते हैं कि एक सफ़ेद गाड़ी जो होंडा है, जिसके नंबर प्लेट एसबी समथिंग है, उसमें ये ख़वातीन वहाँ से दौड़ रही हैं, और आपको खुल्लम खुल्ला क्लियरली ये नज़र आ रहा है कि पंजाब पुलिस के यूनिफ़ॉर्म्ड कांस्टेबल इन औरतों को, उस गाड़ी को दौड़ने में फैसिलिटेट कर रहे हैं, मदद भी कर रहे हैं, इस हद तक कि गाड़ी आप फुटेज में देखते हैं कि लेफ्ट मुड़ती है गलती से, पुलिस वाले बता रहे हैं भाई नहीं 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 उधर ना जाएं, राइट साइड से दौड़ें, राइट साइड से टर्न करके दौड़ जाएं। तो एक तो वहां से आपको चीज़ जो है वो क्लियरली पता चलती है, जिससे ज़ाहिर है
لیکن یہ جو نمبر پلیٹ ہے وہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ ڈان.com نے اپنی اسٹوری میں انہوں نے کہا کہ ہماری ٹیم نے اس پہ تھوڑی سی تحقیق کی ہے اور ہم نے نمبر پلیٹ کو چیک کیا ہے، اور یہ جو سفید رنگ کی ہونڈا کے اوپر جو نمبر پلیٹ لگی ہے یہ در حقیقت سندھ میں ایک سوزوکی آلٹو کے نام یہ رجسٹر ہوئی ہوئی ہے۔ یہاں پہ کلیئرلی ہونڈا ہے، وہاں پہ سوزوکی آلٹو کے نام رجسٹر ہوئی ہوئی ہے، اور اس کی فل پیمنٹ بھی رجسٹریشن کی 2025 کی ہوئی ہوئی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو لوگ گاڑی میں آئے تھے وہ خالی انڈوں کی حد تک پری میڈیشن کر کے نہیں آئے تھے، تیاری کر کے نہیں آئے تھے جن کو پولیس والے کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے ناراض ورکر تھے، بلکہ انہوں نے نمبر پلیٹ تک اس کے اوپر گاڑی کے جعلی جو ہے وہ لگائی ہوئی ہے۔ اب لوگوں کو سسپیشن یہ ہے کہ یہ پنجاب کی چیف منسٹر جناب محترمہ مریم نواز صاحبہ کے ایما پہ یہ سب کچھ کیا گیا ہے۔ اس چیز کو بڑی تقویت اس وقت ملتی ہے جب آپ دیکھتے ہیں کہ پی ایم ایل این کے جو بہت سے منسٹرز، ان کے جو بہت سے ٹویٹر ہینڈل ہیں، ان کے جو میڈیا کے ماؤتھ پیسز ہیں، وہ اس کی ڈفرنٹ ایکسپلینیشن دے کے اسے جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ ہوا تو غلط ہے، ہم تو اس کو نہیں فیور کرتے، لیکن عمران خان کی جو حرکتیں ہیں، پاکستان تحریک انصاف نے جو کچھ کیا ہے اس کے نتیجے میں یہ تو ہونا ہی تھا۔ اور اس میں ایک ایگزامپل کے طور پہ ریمائنڈ کرایا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کے اوپر بھی جوتا پھینکا گیا تھا، پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ خواجہ آصف صاحب کے اوپر انک پھینکی گئی تھی، پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ احسن اقبال صاحب کو بھی جوتا مارا گیا تھا۔ ان تمام چیزوں کا ذکر اس طرح سے کیا جا رہا ہے اس وقت گزشتہ 12-14 گھنٹوں میں، جو میں نے بہت غور سے ٹویٹر میں دیکھا ہے، ایز ایف کہ نواز شریف صاحب کے اوپر جوتا پی ٹی آئی کے لوگوں نے پھینکا تھا، ایز ایف کہ خواجہ آصف صاحب کے اوپر انک عمران خان کے کسی بندے نے پھینکی تھی، ایز ایف کہ احسن اقبال صاحب کے اوپر کوئی جوتا پھینکنے کی کوشش کی تھی، تو اس کا عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کوئی تعلق تھا۔ اصل حقیقت کیا ہے؟ اصل حقیقت کیا ہے کہ 11 مارچ 2018 کو نواز شریف صاحب لاہور کے ایک مدرسہ نعیمیہ میں گئے محمد حسین نعیمی صاحب کی اینیورسری میں شرکت کرنے کے لیے۔ وہاں پر 3 نوجوانوں نے ان کے اوپر جوتا پھینکنے کی یکے بعد دیگرے انہوں نے جرت کی اور کوشش کی۔ تینوں کو وہاں پر موقع پہ نواز شریف صاحب کی، اپنے نواز شریف صاحب خود تو ذاتی طور پہ اتنے صحت مند نہیں ہیں، اتنے خوفناک بھی نہیں لگتے، لیکن ان کے باڈی گارڈ بڑے خوفناک ہوتے ہیں۔ ان کے پرائیویٹ باڈی گارڈز نے اور لوگوں نے ان لڑکوں کو پکڑا، ان کو بہت مارا پیٹا، زد و کوب کیا گیا، ان سے کسی نے ہمدردی اس اسٹیج پہ نہیں کی، یہاں تو خواتین گم ہی ہو گئی ہیں، اور اس کے بعد ان کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا، بہت ان کو مارا پیٹا گیا۔ یہ تینوں نوجوان جن کے نام مجھے اس وقت بھول گئے، تینوں کا تعلق جو ہے وہ تحریک لبیک یا رسول اللہ، جو بعد میں تحریک لبیک پاکستان بن گئی، اس سے ان کا تعلق تھا۔ اس سے ایک دن پہلے سیالکوٹ میں خواجہ آصف صاحب، جو اس زمانے میں غالباً پاکستان کے فورن منسٹر ہوا کرتے تھے، فورن کے بعد اب وہ ڈیفنس منسٹر ہو گئے ہیں، تو خواجہ آصف صاحب کے اوپر بھی انک پھینکی گئی، اور فروری کے مہینے میں ایک مہینہ پہلے احسن اقبال صاحب کو بھی غالباً جوتا پھینکا گیا، یا ان کو بھی پتہ نہیں، انک جوتا پھینکا گیا تھا شاید ان کے اوپر ڈارووال کے اندر۔ یہ تینوں واقعہ جو ہیں، اس کا تعلق اس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ سے ہے جو پاکستان کے آئین میں 2017 کے آخر میں کرنے کی کوشش جو ہے وہ کی گئی تھی، جس کے نتیجے میں اس وقت کے جو لا منسٹر، میرا خیال ان کا نام زاہد حامد تھا، انہیں ریزائن کرنا پڑا تھا۔ یہ وہ موومنٹ اس کے نتیجے میں چلی جس پہ جو تحریک لبیک یا رسول اللہ یا تحریک لبیک پاکستان جو ہے، اس کی ساری کی ساری موومنٹ تھی۔ یہ سارا مسئلہ اس قانون سازی کا تھا جس میں فائنلٹی آف پروفٹ محمد کے حوالے سے امینڈمنٹ کی جا رہی تھی، جس کا تعلق احمدیہ یا قادیانی فرقے کے بارے میں تھا، جس کے بارے میں یہ تھا کہ کوئی مغرب کے این جی اوز یا امریکہ کے این جی اوز، میرے خیال مغرب کے این جی اوز جو ہیں وہ حکومت کو ڈرافٹنگ کر کے دے رہے تھے۔ یہ وہ سارا معاملہ، اس کا عمران خان سے، پاکستان تحریک انصاف کی سیاست سے، گورنمنٹ اپوزیشن سیاست سے بالکل بھی تعلق نہیں تھا۔ جب عمران خان کو اس کا پتہ چلا تو عمران خان نے اس کے بارے میں کہا تھا کہ ہم اس کو اسٹرانگلی اس کی مذمت کرتے ہیں، یہ خطرناک واقعہ ہے، اس قسم کے واقعات کی انکریجمنٹ نہیں ہونی چاہیے، اور یہ حکومت نے اپنی غلط پالیسیز کی وجہ سے، غلط پالیسیز کا مطلب اس کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کی طرف تھا، حکومت ورسز اپوزیشن نہیں تھا، اپنی غلط پالیسیز کی وجہ سے عوام کو اس نہج یا اس روش پہ لے آئی ہے، اور یہ ایک بہت ہی خطرناک قسم کی صورتحال ہے۔ واقعی سب نے بھی اس کو اس اسٹیج کے اوپر کنڈیم کیا تھا بڑی بری طرح سے۔ ابھی اس میں تھوڑا سا آپ یہ دیکھیے کہ اس میں ایک اور بھی جو بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت کوئی پنجاب میں حکومت نہیں تھی، اس وقت پی ایم ایل این کے جو لوگ اس کو مختلف طریقوں سے جسٹیفائی کر رہے ہیں اور اس میں مورل ایکویولنس کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ چیز بھول گئے کہ پاکستان تحریک انصاف مارچ 2018 کے اندر ایک اپوزیشن کی جماعت تھی، اور پنجاب میں اڈیالہ جیل کے باہر جہاں یہ واقعہ ہوا ہے اور جہاں سے یہ خواتین دوڑ گئی ہیں، جن کی کوئی ابھی تک
تفصیلات ہمارے سامنے ٹھیک طرح سے نہیں آ سکی. یہاں پر مریم نواز صاحبہ کی حکومت ہے. لاہور میں جب مدرسہ نعیمیہ تھا وہاں پر PMLN کی حکومت تھی, پولیس نے پکڑ لیا. وہ 3 نوجوان جو تھے ان کی تقریباً 1.25 مہینے کے بعد ضمانت ہوئی تھی 1 لاکھ روپے کے مچل کے اور بانڈز کے اوپر. تو معاملہ بالکل ڈفرینٹ ہے اگر آپ اس کو کامن سینس کا لینز اس کے اوپر اپلائی کریں. لیکن بعض لوگ ویسے یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ شاید مریم نواز صاحبہ سے اوپر کی طاقتوں کا کام ہے, اور یہ انہی لوگوں کا کام ہے, انہی لوگوں کا کام ہے جنہوں نے رؤوف حسن صاحب کا چہرہ کاٹنے کے لیے, ان کا چہرہ مسخ کرنے کے لیے خسرے بھیجے تھے. ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ اس قسم کی تمام حرکتیں جو ہیں یہ وہی لوگ کرتے ہیں. بیچاری مریم جو ہے ان پہ الزام آ جاتا ہے, وہ ہر چیز کی اپنے اوپر ذمہ داری لے لیتی ہیں. اب لاجک اس کی کیا ہے؟ مطلب محترمہ علیمہ خان صاحبہ کو جس طرح سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے ایک سسٹمیٹک طریقے سے, اس کی لاجک کیا ہے؟ ان کو انٹیمیڈیٹ کرنا چاہا جا رہا ہے, ان کو ڈرانے کی کوشش ہو رہی ہے, کچھ اور کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. پچھلے 48 گھنٹے میں فار انسٹنس جنگ نیوز NGO کے جتنے بھی لوگ ہیں, جس میں ماشاءاللہ جو ان کے لیڈ اینکر پرسن ہیں جیو کے, ان کو انلیش کیا گیا جناب شاہزیب خان زادہ صاحب کو. اور وہ سٹوری کیا ہے کہ محترمہ علیمہ خان صاحبہ جو ہیں انہوں نے امریکہ میں کوئی بہت بڑی انویسٹمنٹ جو ہے کر رکھی ہے, اس کو پاکستانی روپوں میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ 45 کروڑ روپے کی یا 48 کروڑ روپے کی ہے, اور نام اس میں لیا جا رہا ہے کہ احمد نورانی کی یہ بہت بڑی ایک سٹوری ہے. تو احمد نورانی بیچارے بڑے پریشان ہیں کہ ان کی سٹوری تو کوئی 2018 کی تھی جس کا کسی نے نوٹس نہیں لیا, اور یہ غالباً 1.2 ملین کی 1.3 ملین کی کسی بزنس کی انویسٹمنٹ کا ذکر ہے. اور احمد نورانی خود ان کا یہ خیال ہے احمد نورانی کا کہ 2018 کی سٹوری کو اس وقت ایسے جنگ جیو نیوز پریزنٹ کر رہے ہیں علیمہ خان پہ فوکس کر کے جیسے یہ 2 دن پہلے کوئی سٹوری آئی ہے. میں تھوڑا سا آپ کو یہ بتا دوں, چونکہ میں امریکہ میں موجود ہوں, سڑکوں پہ مارے پھرتا ہوں برگر کھانے کے لیے. تو یہاں پر جو ایک میکڈونلڈ کی ایک دکان ہوتی ہے, دکان سے ہی آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں, جو ایک اسلام آباد میں ایک بہت بڑی میکڈونلڈ کی دکان ہے. اکثر امریکہ میں میکڈونلڈ اتنے بڑے نہیں بھی ہوتے, چھوٹے بھی ہوتے ہیں. تو 1.7-8 ملین سے لے کے $2.5 ملین ایک میکڈونلڈ کی دکان کی انویسٹمنٹ ہوتی ہے فرینچائز ایک اس کی لینے کے لیے آؤٹ لیٹ. اور جو سب سے گھٹیا قسم کا سٹور ہے 7-Eleven کا, اس کی بھی کم از کم بھی $1.5-2 لاکھ سے لے کے کوئی 1.5 سے 6 ملین ڈالر تک کی اس کی انویسٹمنٹ ہوتی ہے. تو یہ علیمہ نے کون سی کوئی اتنی بڑی انویسٹمنٹ کی ہے, اور 1 ملین اس وقت تک اندازاً 30 کروڑ میرا خیال ہے بن جاتے ہیں. تو اگر 1.5 ملین کہیں ہوں گے تو وہ 45 کروڑ بن جائیں گے, بیکاز تقریباً 280-300 روپے کا ایک ڈالر ہے. بہرحال پاکستان میں چیزوں کو اسی طرح سے ڈسکرائب کیا جاتا ہے. اس حساب سے میں بھی بہت امیر ہوں, میرے پاس بھی ایک گھر ہے یہاں پہ مارگیج کے اوپر. تو پاکستانی طریقہ جو ہے چیزوں کو ڈسکرائب کرنے کا جنگ جیو نیوز کا اسی قسم کا ہوتا ہے. انہی 48 گھنٹوں میں پاکستان کے ایک بہت ہی مشہور بہادر سیاستدان ہیں جناب شیر افضل مروت صاحب کو بھی محترمہ علیمہ خان صاحبہ کے اوپر الزامات لگانے کے لیے انلیش کیا گیا. اور چند دن پہلے ان کے دونوں صاحبزادے 10 دن پہلے جو گرفتار ہوئے تھے, دونوں ضمانتوں پہ رہا ہو گئے ہیں, شارعزن شیرشاہ. تو یہ ساری چیزوں کا مطلب کیا ہے؟ اب بھائی لوگوں کی اس میں لاجک کیا ہے؟ کیونکہ بھائی لوگوں کا جو دماغ ہے نا بڑا ویئرڈ قسم کا ہے. تو اس میں وہ کس طرح سے کام کر رہا ہے, وہ اس میں سے کیا نکالنا چاہ رہے ہیں, یہ مجھے کلیئر نہیں ہے. یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. ایک اس کا آسپیکٹ یہ ضرور ہے کہ توشہ خانے کی عمران خان کی جو ہیئرنگ تھی اس پہ سے تمام توجہ جو ہے بہرحال ہٹ گئی ہے, اس کا کوئی ذکر نہیں ہے. اس کی سماعت بھی آگے چلی گئی, غالباً اب 8 ستمبر تک چلی گئی. آگے چلتے ہیں. ایک کہانی مسلسل چل رہی ہے جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ کنٹینیوئنگ سٹوری ہے, اور یہ کلیم اللہ سلیم اللہ کلیم اللہ سٹوری ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ یہ اس صورت میں کلیم اللہ سلیم اللہ جو ہیں ان کے نام ہیں رانا ثناء اللہ اور خواجہ آصف, اور ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں ہمارے دوست ڈاکٹر شہباز گل. اور یہ سب سے پہلے رانا ثناء اللہ صاحب کہیں کہہ بیٹھے کہ جان صاحب جو ہیں وہ 2027 تک کا ان کا نوٹیفیکیشن ہوگا. پھر رانا صاحب کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا, ڈنڈا ونڈا آیا, کہیں سے پریشر آ گیا, انہوں نے کہا نہیں 2030 تک ہوگا, پھر کہہ دیا 2030 سے آگے ہوگا. پھر اکارڈنگ ٹو ڈاکٹر شہباز گل, خواجہ آصف صاحب نے, شہباز گل نے تو باقاعدہ اپنے ویلاگ کی ہیڈ لائن یہ لگائی ہے کہ فیلڈ مارشل کی چھٹی ہو گئی ہے اور فیلڈ مارشل کو کوئی ایکسٹینشن مل رہی ہے, نہ آگے جا رہے ہیں. اور غالباً خواجہ آصف صاحب نے جو ہے ان کے بارے میں ایک اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ دے دی ہے ٹیلی ویژن پروگرامز کے اوپر. اور اس کی وجہ سے میرے کئی گھنٹے ضائع ہو گئے. مطلب میں نے سارے یوٹیوب بھی دیکھے, سارے کلپس بھی دیکھے, خواجہ آصف کے اوپر میں نے AI ڈریون ریسرچ بھی کر دی. مجھے کوئی ایسی چیز نہیں ملی بلیک اینڈ وائٹ قسم کی. مجھے یہ سمجھ ضرور آیا کہ خواجہ آصف صاحب نے 2 پروگرامز کے اندر جا کے یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ یہ جو ہائبرڈ سسٹم ہے یہ بڑا زبردست ہے. وہ بڑا فخر کرتے ہیں اس ہائبرڈ نظام کے اوپر. وہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ, عمران خان, جنرل فیض بھی پرائم منسٹر کے پیچھے لان کے اندر بیٹھ کے اسی طرح سے سازشیں کرتے تھے, ہائبرڈ سسٹم رن کر رہے تھے. لیکن وہ اپنے ہائبرڈ سسٹم کو ڈیموکریسی کہتے تھے. لیکن ہم بالکل سچے ہیں, ہم منافقت نہیں کر رہے, ہم اس کو ڈیموکریسی کہتے بھی نہیں ہیں. یہ ایک بڑا زبردست ہائبرڈ سسٹم
سسٹم ہے جو چل رہا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ ایک دن پہلے اس کو ڈکٹیٹرشپ کہنے پہ انہوں نے سپریم کورٹ کے جسٹس اطہر بن اللہ کے خلاف بھی انہوں نے ٹویٹ کیا تھا. ویسے میں نے بڑی انٹرسٹنگ چیز یہ دیکھی ہے کہ خواجہ آصف صاحب اپنے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر زیادہ تر ری ٹویٹس کرتے ہیں پوری دنیا کے، فلسطین کے حوالے سے، غزہ کے حوالے سے، فلموں کے حوالے سے، مختلف چیزوں کے حوالے سے. وہ اپنے خود سے ٹویٹ بہت کم کرتے ہیں. بہرحال خواجہ آصف صاحب نے اپیرنٹلی ٹو مائی انڈرسٹینڈنگ کوئی انہوں نے اتنی بلیک اینڈ وائٹ قسم کی بات نہیں کی، یا انہوں نے ایسی کوئی کی ہے جو ڈاکٹر شہباز گل کو پتہ ہے جو مجھے نہیں پتہ. لیکن اتنا مجھے ضرور لگ رہا ہے کہ ڈاکٹر شہباز گل اپنا جو کیلنڈر یا کلاک رن کر رہے ہیں، جس میں اب 85 دن رہ گئے ہیں جنرل عاصم منیر صاحب کی ایکسٹینشن میں یا نوٹیفیکیشن کے اندر، اس کا کچھ نہ کچھ دباؤ جو ہے وہ اسلام آباد اور لاہور کے اندر یا جی ایچ کیو اور پنڈی کے درمیان میں خاصا پڑ رہا ہے. تو ڈاکٹر شہباز گل کو اور آپ سب کو میرا مشورہ ہے کہ سب کو چاہیے کہ یہ کلاک رن کریں، اور اس حساب سے آپ 85 یا 84 دن رہ گئے جنرل عاصم منیر صاحب کی ایکسٹینشن یا نوٹیفیکیشن. اب ہونا کیا ہے اس کی اسٹیج پہ کوئی کلیئرٹی نہیں ہے، لیکن جیسا میں کہہ رہا ہوں کہ ایک پریشر پوائنٹ ہے، ٹک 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 اس کی ہو رہی ہے. اور اس میں 2-3 قسم کی آپشنز ہیں. چونکہ پاکستان آرمی ایکٹ میں امینڈمنٹ کر دی گئی نومبر 2024 میں، جس کے نتیجے میں آرمی چیف کی، ایئر چیف کی، نیول چیف کی مدت ملازمت 3 سال کے بجائے 5 سال کر دی گئی. اپر لمٹ جو ہے وہ ریٹائرمنٹ کی عمر کی جو لمٹ ہوتی ہے دنیا کے ہر مہذب معاشرے کے اندر، اسے ختم کر دیا گیا، اس کو ایک بادشاہی نظام میں کنورٹ کر دیا گیا. تو اس کے نتیجے میں اب آپشنز ہیں کیا؟ 3 قسم کی آپشن ایگزسٹ کرتی ہیں. پہلی آپشن تو ہے جو مجھے خواجہ آصف صاحب کی گزشتہ 24 گھنٹوں کی باتیں سن کے لگ رہا ہے کہ اس میں ٹوٹل سائلنس ہوگا، اور یہ اسیوم کیا جائے گا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر 2027 تک کنٹینیو کریں گے. ویسے ذہن میں رکھیے کہ نومبر 2024 میں جب امینڈمنٹ ہوئی تھی، اس کے کچھ دنوں کے بعد خواجہ آصف صاحب نے ایک ٹیلی ویژن پروگرام میں یا میڈیا کے سامنے اسی قسم کی اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ اب جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں ایز پر دی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ 2027 تک کنٹینیو کریں گے. تاہم جنرل عاصم منیر کے لیے یہ پرابلم ہے کہ اگر وہ 2027 تک اسی طرح سے کنٹینیو کرتے ہیں اور اس سٹیج پہ ان کا ایک نیا نوٹیفیکیشن ایشو نہیں ہوتا، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی تلوار شریف خاندان کے اوپر، اور شریف خاندان کی تلوار جو ہے وہ جنرل عاصم منیر کے اوپر لٹکتی رہے گی. تو جنرل عاصم منیر کے بیسٹ انٹرسٹ میں، بیسٹ اسٹریٹجک انٹرسٹ میں، بیکاز جنرلوں کے سارے اسٹریٹجک انٹرسٹ جو ہے وہ ان کے ذاتی معاملات سے ہوتے ہیں، اس سے زیادہ ان کی کوئی زیادہ اسٹریٹجی پاکستان کے جرنیل صاحبان کی نہیں ہوتی. تو اپنے ذاتی فیملی کے اور اپنے ہی ان کے ہوتے ہیں اسٹریٹجک انٹرسٹ. تو ان کے جو بیسٹ اسٹریٹجک انٹرسٹ ہیں وہ تو یہ ہیں کہ ایک 5 سال کا نیا نوٹیفیکیشن اسی اسٹیج کے اوپر ایشو ہو جائے، تاکہ اس کے کچھ عرصے کے بعد وہ شریف خاندان کو فارغ کریں اور اپنی مرضی کی کوئی نئی پولیٹیکل کلاس جو ہے وہ لے آئیں. شریف خاندان کو بھی اس چیز کا پتہ ہے کہ اگر ہم 5 سال کی ان کو ایکسٹینشن دیتے ہیں تو یہ ہمیں سال ڈیڑھ کے بعد فارغ کر دیں گے، یہ ریلیشن شپ زیادہ نہیں چلے گا، سارے پتے ان کے ہاتھ میں چلے جائیں گے. اس لیے شریف خاندان کی 2 آپشنز ہیں، یا تو وہ اس اسٹیج پہ نوٹیفیکیشن نہ کریں، یا وہ 2 سال کا نوٹیفیکیشن کر دیں، اور جنرل صاحب کی خواہش ہوگی کہ وہ 5 سال کا نوٹیفیکیشن کریں. اگلے 8 ہفتے آسانی سے نہیں گزرنے والے ان دونوں قسم کی جو یہ رائیول گروپس ہیں. اور ابھی ہمیں کوئی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ شریف خاندان اور شریف خاندان کے جتنے ملازم ہیں اور یہ سارے کے سارے جن کو منسٹرز ہم کہتے ہیں، یہ کوئی جنرل عاصم منیر صاحب سے بہت زیادہ خوش نہیں ہے. جنرل عاصم منیر جتنے طاقتور ہو چکے ہیں اور اب وہ ان کو جس طرح سے ٹریٹ کرتے ہیں، جس کے امیجز آپ نے دیکھے ہیں چین کے اندر، تو یہ کوئی بہت زیادہ ان سے خوش نہیں. لیکن ان کے پاس سپیس نہیں ہے. اگر آج ان کے عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تھوڑی سی بہتر ان کے تعلقات ہوتے اور اتنا میوچل ڈسٹرسٹ دشمنی نہ ہوتی، تو شریف خاندان کے پاس زیادہ پتے ہوتے، زیادہ سپیس ہوتی. ابھی ان کے پاس سپیس ہے نہیں. اب آگے چلتے ہیں. پاکستان کے سپریم کورٹ کے سینئر پیونی جج جناب منصور علی شاہ صاحب نے ایک اوپن لیٹر لکھا ہے، جو پاکستان کے اخباروں میں اس کا کانٹینٹ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ چٹھی اور یہ محبت نامہ انہوں نے لکھا ہے پاکستان کے چیف جسٹس جناب یحییٰ آفریدی صاحب کے نام، جس میں انہوں نے ان سے مطالبہ کیا ہے بہت ہی پولائٹلی اینڈ ریسپیکٹفلی کہ آپ میری کسی کورسپونڈنس و خط کا جواب نہیں دیتے. میں نے بہت دفعہ آپ کو لکھا، بہت سے ایشوز میں نے اٹھائے. اب میں آپ سے پبلکلی یہ ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ منڈے 8 ستمبر کو جو جوڈیشل کانفرنس ہو رہی ہے سپریم کورٹ کے نئے جوڈیشل ایئر کے حوالے سے، وہاں یہ 6 کوسچنز میں آپ کے لیے ریز کر رہا ہوں، ان کے آپ جواب دے دیں. وہ کوسچن سارے کے سارے آپ پڑھ سکتے ہیں جا کے، آپ خود بھی تھوڑا سا کام کیا کریں. ان میں سے ایک سوال بہت امپورٹنٹ ہے، 2 بلکہ، کہ ایک تو یہ کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی جو کنسٹیٹیوٹ کی گئی تھی اس کو کنوین کیوں نہیں کیا رہا تھا؟ کیا وجہ ہے کہ وہ بالکل ایک ریڈنڈنٹ پڑی ہوئی ہے؟ دوسری بات ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں جب یہ فیصلہ ان کنسنسس ہوا تھا میجورٹی سے
کہ سپریم کورٹ کے سامنے جو پٹیشنز आई हैं 26 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पे, उन्हें एक फुल कोर्ट सुनेगी. तो कैसे आपने फैसला कर लिया कि फुल कोर्ट ने नहीं सुना, आपने उसका एक बेंच बना दिया? इसका भी मुझे एक जवाब चाहिए. अब इसका क्या जवाब देते हैं या ये आफरीदी साहब, मेरा ख्याल है देंगे ही नहीं बिल्कुल कोई. लेकिन जब ये सिचुएशन आएगी व्हेन वी रीच द ब्रिजेस, तो हम इसको मजीद डिस्कस करेंगे अगले एक आध दिन में. अब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चुभती हुई डेवलपमेंट है जो पाकिस्तान में छपनी चाहिए थी लेकिन यहाँ छपी नहीं है. पाकिस्तान के अखबारों में, डॉन ट्रिब्यून में तो बहुत ज़्यादा पिछले 72 घंटों से स्टोरीज छप रही हैं कि कैसे शहबाज शरीफ साहब ने क्लोरोफॉर्म या संघाड़ा सुंघाया शी जिनपिंग को और उनसे सीपेक 2 के बारे में बहुत सी कमिटमेंट्स ले ली हैं और बहुत ज़बरदस्त दूध और शहद की नहरें सीपेक 2 के हवाले से बहने वाली हैं. लेकिन हिंदुस्तान के अखबारात ये क्लेम कर रहे हैं, और दो की स्टोरीज़ मैंने बहुत डिटेल से पढ़ी हैं, एक इकनॉमिक टाइम्स है, दूसरा फाइनेंशियल एक्सप्रेस है. वो ये क्लेम कर रहे हैं कि पाकिस्तान का सीपेक 2 जो है वो खासा बढ़ गया है, क्योंकि उसका जो मेन फ्लैगशिप प्रोग्राम था, मेन रेलवे लाइन 1 जिसको ML1 कहते हैं, उस पे चीन ने खासे अरसे से, आपको पता है, चीन उसके पैसे नहीं दे रहा था, फंडिंग प्रॉब्लम था. चाइनीज़ को शक था कि ये वायबल नहीं है, पैसे रेज नहीं हो सकते. चाइनीज़ एनर्जी कंपनीज़ को और जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक कंपनीज़ हैं उनको उनकी पेमेंट्स टाइम पे नहीं मिली या मिली ही नहीं है, और उनके वर्कर्स पे और उनके इंजीनियर्स पे हमले होते रहे. इन तमाम वजूहात से चाइनीज़ गुरेज कर रहे थे इसके ऊपर फाइनल फाइनेंशियल कमिटमेंट करने की. ताहम नवंबर 2024 के अंदर या 22 के अंदर या 23 के अंदर एक बार फिर चाइनीज़ ने रीअफर्म किया था कि हम इसको फाइनेंशियली सपोर्ट करेंगे प्रोजेक्ट को. लेकिन अब हिंदुस्तान के अखबारात ये कहते हैं कि अब पहले इकनॉमिक टाइम्स का मैं आपको बता दूं कि इकनॉमिक टाइम्स में तो ये लिखा है कि शहबाज शरीफ साहब ने बड़ी कोशिश की, बहुत तरले मिन्नतें किए शी जिनपिंग के और चाइनीज़ के कि आप मुझे इसके लिए 8-9-10 बिलियन डॉलर का जो है उस पर साइन करें, डॉटेड, जो फंसा हुआ है अरसे से. लेकिन उनको चाइनीज़ ने टरखाया है और उल्टा उनको MOUs पकड़ा दिए हैं बहुत से $8.3 बिलियन के, जिनका ताल्लुक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के साथ है, इलेक्ट्रिक बैटरीज के साथ है, एनर्जी के प्रोजेक्ट से है, AI ड्रिवन प्रोजेक्ट से है. जो होंगे या नहीं होंगे वो बात की बात है. तो उनको MOU के कागज़ पकड़ा के भेज दिया और उनको ML1 के कोई पैसे नहीं दिए. और उसके बाद इकनॉमिक टाइम्स ने मुख्तलिफ़ किस्म की स्पेकुलेशंस की हैं कि इसका बैकग्राउंड और कॉन्टेक्स्ट क्या. लेकिन इकनॉमिक टाइम्स की स्टोरी से कहीं ज़्यादा जो बेहतर और क्रेडिबल स्टोरी है, पाकिस्तान में पता नहीं ये हिंदुस्तान के अखबार खुलते हैं कि URL के नहीं, बिकॉज सारी दुनिया के अखबार बंद करके रखे हुए हैं पाकिस्तान में. लेकिन आप में से जो लोग बरतानिया, अमेरिका, मशरक़ वस्ता, दुनिया के मुख्तलिफ ज़रा बेहतर मकामात के अंदर पाए जाते हैं, तो वहाँ पे आप इकनॉमिक टाइम्स की स्टोरी वैसे ही अगर आप लिखें पाकिस्तान कॉमा सीपैक या पाकिस्तान कॉमा ML1 रेलवे 1 वगैरह वगैरह, तो आपको ये स्टोरीज जो हैं ये मिल जाएंगी. जो फाइनेंशियल एक्सप्रेस है उसने बहुत बेहतर इसकी एक्सप्लेनेशन दी है. फाइनेंशियल एक्सप्रेस ने ये क्लेम किया है कि पाकिस्तान ने मेन रेलवे लाइन 1 की इनिशियल कंस्ट्रक्शन के लिए कराची टू कोटरी का जो सेगमेंट है उसके लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक ADB से तकरीबन $2 बिलियन का एक एग्रीमेंट कर लिया है. एशियन डेवलपमेंट बैंक ने उसे अप्रूव कर दिया है और उसके साथ ही एशियन डेवलपमेंट बैंक ने रिकोडिक के लिए भी तकरीबन 460 या $480 मिलियन जो हैं वो अप्रूव कर दिए हैं. यहाँ पर अखबार ने एनालिसिस ये किया है कि ये पहली दफ़ा है कि सीपेक, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, जिसके बारे में कहा गया था कि ये सिर्फ और सिर्फ चीन और पाकिस्तान के दरमियान का एक बायलैटरल अरेंजमेंट है, और ये हम जानते हैं तमाम लोग मीडिया में कि बारहा यही कहा गया था, जिसके ऊपर अमेरिकन एम्बेसी ने अपनी प्रेस टॉक्स और अपनी ब्रीफिंग भी हमसे की थी कि ये इसकी एक बहुत बड़ी उनको एतराज़ था कि ये एक ऐसा सिस्टम है फाइनेंशियल मैनेजमेंट का या इन्वेस्टमेंट का जिसमें से बाकी सारी दुनिया को बाहर रखा गया है. तो अकॉर्डिंग टू द इंडियन पेपर फाइनेंशियल एक्सप्रेस, ये पहली दफ़ा है कि एक फ्लैगशिप बड़ा प्रोजेक्ट जो है उसे अब एक वेस्टर्न बैक्ड मल्टीलैटरल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक, जिसका स्टेटस और इन्फ्लुएंस और उसके पीछे वही इंटरेस्ट हैं जो वर्ल्ड बैंक के पीछे हैं, जो IMF के पीछे हैं, वो अब इस प्रोजेक्ट को फाइनेंस कर रहे हैं. अखबार का ये भी कहना है कि इस वक्त पाकिस्तान की अर्जेंसी ये है कि पाकिस्तान मिनरल डेवलपमेंट के बहुत ही बड़े, दुनिया के वन ऑफ द बिगेस्ट प्रोजेक्ट जो है उसको इनिशिएट कर रहा है, जिसका नाम है रिकोडिक. और उसमें से जो मिनरल निकलने हैं उन्होंने एक्सपोर्ट होना है. हमें वैसे बहुत बताया गया था कि एक्सपोर्ट नहीं होगी, पाकिस्तान के अंदर प्रोसेसिंग होगी, हम रिफाइंड फॉर्म में इसे कहते हैं दुनिया को चीज़ें देंगे, वैल्यू एडिशन करेंगे. लेकिन वैल्यू एडिशन वगैरह लगता नहीं हो रही. फौरी तौर पर एक रेलवे लाइन चाहिए ताकि जो मटेरियल निकले रिकोडिक से, कॉपर एंड व्हाटएवर, उससे फौरी तौर पे पोर्ट्स तक पहुंचाया जाए. और चाइनीज़ इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट करने को तैयार नहीं थे, इसलिए इसमें एशियन डेवलपमेंट बैंक ने उसके लिए भी पैसे रख दिए. अब इस पर स्पेकुलेशन आप कुछ भी कर सकते हैं, असल में क्या हुआ, बीजिंग का क्या नुक्ता नज़र है, क्यों नहीं. हाँ, उसमें ये भी उन्होंने लिखा है, अखबार का ये भी कहना है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने जो चंद दिन पहले
स्टेटमेंट दी थी एक कि हम अपने हर किस्म के दोस्तों को, एक दोस्त को कभी दूसरे दोस्त के लिए सेक्रीफाइस नहीं करेंगे। तो वहाँ पर पाकिस्तान के आर्मी चीफ एक सॉफ्ट लैंडिंग चाहते हैं अवे फ्रॉम चाइना इनटू द वेस्टर्न कैंप। अब असल हकीकत क्या है इसकी फाइन प्रिंट में वो हमें ठीक तरह से नहीं पता, लेकिन एशियन डेवलपमेंट बैंक का सीपेक के एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट को फाइनेंस करना और रिकोडेक की फंडिंग फौरी तौर पे अप्रूव कर देना, ये मीनिंगफुल है। इट इज़ नॉट विदाउट सम काइंड ऑफ स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस। अच्छा जी, आगे करें थोड़ा सा कि अमेरिका के सदर जो हैं डोनाल्ड ट्रंप, जो दुनिया को रोज़ कुछ ना कुछ कह के हैरान कर देते हैं। आज इस वक्त जिस वक्त मैं बोल रहा हूँ, इस वक्त अमेरिका में डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस का नाम चेंज करके उसको अब डिपार्टमेंट ऑफ वॉर या वॉर डिपार्टमेंट का उसको नाम दिया जा रहा है। वैसे 1949 तक भी अमेरिका के डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस को डिपार्टमेंट ऑफ वॉर या वॉर डिपार्टमेंट कहा जाता था, लेकिन इसका नाम इसलिए चेंज किया गया था कि अमेरिका ये तासर देना चाहता था कि हम दुनिया से जंग ख़त्म करना चाहते हैं, हमारा एग्रेसिव पोस्चर नहीं है। और वैसे भी उस वक्त एयरफोर्स, नेवी और मिलिट्री को, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स को कंबाइन करके एक नई किस्म का डिपार्टमेंट डिफेंस जो है वो खड़ा किया गया था। लेकिन एक तो ये इस पर बहुत खर्चा होगा, ये तो है ही है, और अब सेक्रेटरी डिफेंस जो है वो सेक्रेटरी वॉर हो जाएंगे वगैरह वगैरह। लेकिन यही चीज़ नहीं है, डोनाल्ड ट्रंप ने एक और भी स्टेटमेंट दी है। उन्होंने कहा ऐसा लगता है कि रूस और हिंदुस्तान जो है, वी हैव लॉस्ट देम टू द डार्क चाइना, टू द डार्क वर्ल्ड ऑफ चाइना। ये बड़ी अजीब स्टेटमेंट है, बिकॉज जिस आईफोन से मैं अमेरिका में ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इसके नीचे जो मैंने स्टैंड रखा हुआ है, ये दोनों चीन से बने हुए आए हुए हैं। और जो मेरे हाथ में कॉपी है, ये वियतनाम की बनी हुई है। जिस पेन से मैंने लिखा है वो चीन का था। जो जूते मैंने पहने वो चीन से बन के आए हुए हैं। पता नहीं बनियान मेरी शायद आई हो बांग्लादेश से, जो मैंने पहनी हुई है नीचे। बाकी सब चीज़ें मेरे इस कमरे में चीन की बनी हुई हैं। और प्रेसिडेंट फरमा रहे हैं कि चीन की डार्क वर्ल्ड में रूस और हिंदुस्तान जो है वो चले गए। हिंदुस्तानी उनकी अक्सर स्टेटमेंट्स को इग्नोर कर देते हैं, लेकिन रशियन जो प्रेसिडेंट हैं, प्रेसिडेंट पुतिन ने व्लादिवोस्टोक में एक सेमिनार से बात करते हुए, कॉन्फ्रेंस से बात करते हुए, उन्होंने ऐलान किया इंतहाई फातिहाना तरीके से कि द पावर ऑफ साइबेरिया 2 की जो गैस पाइपलाइन है वो चीन के साथ उनका एग्रीमेंट हो गया ड्यूरिंग दिस मीटिंग। और ये चीन को गैस प्रोवाइड करेगी प्रॉब्ली 50 बिलियन क्यूबिक मीटर्स एंड समथिंग लाइक दिस, जो अपनी किस्म का नौयत का दुनिया का सबसे बड़ा एनर्जी का, वन ऑफ द बिगेस्ट एनर्जी प्रोजेक्ट होगा, जो कि रशियन कंपनी गैसप्रॉम जो है इसे अंडरटेक कर रही है। और 2 या 3 सितंबर को उन्होंने भी, गैसप्रॉम ने इसका ऐलान किया था। और इसकी अब सिर्फ प्राइस डिटरमिन करनी है, और प्राइसिंग इसकी जो है वो ओपन मार्केट की होगी, जैसे कि यूरोप के साथ थी। बैकग्राउंड इसका क्या है, यूरोप ने आहिस्ता आहिस्ता यूक्रेन की जंग के बाद रशियन एनर्जी को, गैस, ऑयल वगैरह को ख़रीदना जो है वो बंद कर दिया है। और अब रशिया को एक नई मार्केट की ज़रूरत थी। दोनों का इस पर फ़ायदा है। उन्होंने भी यही कहा है, पुतिन ने, कि ये म्यूचुअल हमारा फ़ायदा है, क्योंकि रूस को एक स्टेबल, क्रेडिबल बायर और मार्केट मिल रही है, और चीन को एक स्टेबल सप्लाई जो है मिल रही है। और यूँ दोनों का जो रिलेशनशिप है वो और ज़्यादा बेहतर और करीब हो गया। अब 2 डेवलपमेंट्स ऐसी हैं जिसका मैं फिर कभी तफसील से जिक्र करूँगा। एक तो ये है कि दुनिया का सबसे बड़ा सैलरी कॉम्पनसेशन पैकेज जो है वो प्रपोज हो गया है। टेस्ला के जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं इलॉन मस्क, उनको टेस्ला के बोर्ड ने 1 ट्रिलियन यानी 1000 बिलियन डॉलर का पैकेज, ये 10 साल का है, 1 साल का नहीं है, वो उनका मुकर्रर कर दिया है। लेकिन इनको मिलेगा कुछ नहीं। उनको हदफ ये दिया गया है कि वो टेस्ला की शेयर प्राइस जो है, अगर उसको 8.3 ट्रिलियन तक ले जाएं, और उनको शक है, उनको लोगों को लगता है बोर्ड पे कि अगर वो अपना जहन इसके ऊपर लगाएंगे और सियासत नहीं करेंगे तो वो इसकी वैल्यू को बढ़ा सकते हैं, तो उनको ये शेयर मिलेगा। इसकी मज़ीद क्या इम्पैक्ट है, ये मैं फिर अगले वीलॉग में डिस्कस करूँगा। और एक और ऐसी बहुत ही तकलीफ दे किस्म की डेवलपमेंट है, तकलीफ दे कह लें इसको, कुछ भी कह लें। वीनस फिल्म फेस्टिवल में वॉइस ऑफ हिंद रजब रिलीज़ हुई ऑन 3 सितंबर 2025। और वॉशिंगटन पोस्ट के फिल्म कॉरेस्पॉन्डेंट का ये कहना है, ये उस बच्ची की आवाज़ के ऊपर बनी हुई है जिसे अब से बहुत महीने पहले, वो 6 साल की गाज़ा की फ़लस्तीनी बच्ची, जो एक कार से ये मैसेजेस भेज रही थी रिलीफ एंड रेस्क्यू को, कि उसकी गाड़ी में इसराइली डिफेंस फोर्सेस की फायरिंग से उसकी खाला, उसका अंकल, उसके 4 कज़न्स की लाशें खून में लथपथ उस गाड़ी में थीं। वहाँ से ये 6 साल की बच्ची इल्तजा कर रही थी कि मेरी जान बचाई जाए। और जिस कंट्रोल रूम और ऑपरेशन रूम में लोग थे, वो ये सोच रहे थे कि हम इस बच्ची की जान अगर बचाने जाएंगे तो हम खुद ही ना मारे जाएं, बिकॉज इसराइली हर एक को निशाना बनाते हैं, और शायद में वो आदमी उन पे भी हमला हो गया था। वॉशिंगटन पोस्ट का ये कहना है कि जिस सब ने वो फिल्म देखी, वो सब वहाँ रो रहे थे ज़ारो कतार। तो ये वहाँ की सिचुएशन थी, ये आप पढ़ सकते हैं उसको बहुत तफसील से। पाकिस्तान के GHQ को, जनरल आसिम मुनीर साहब को मेरी एडवाइस ये है कि इसराइल अपनी तारीख में कभी इतना गैर मकबूल नहीं था।
تو آپ اپنی جو پرانی تھنکنگ میں جس طرح سے 1962 میں جو جنگ لڑنی تھی ہندوستان سے کشمیر پہ، وہ آپ نے 1965 میں لڑی. یہ نہ ہو کہ آپ کوئی غلط اسٹریٹجک اسٹیپ پہ اسٹیج پہ اٹھا لیں. اسرائیل کبھی مغرب کی دنیا میں اتنا غیر مقبول نہیں تھا جتنا اس وقت ہے. کوئی غلط اسٹیپ نہ اٹھائیے گا، ہو سکتا ہے اس کے کوئی آپ کو نقصان ہی ہو جائے فائدے کی بجائے. تھینک یو. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی.